अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआओं से मैं ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, आज की वीडियो में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मैं कुछ अरसा से अपने यूट्यूब चैनल पे लॉन्ग वीडियोस अपलोड नहीं कर पाई। उसकी कुछ वजूहात हैं, मुझे टाइम नहीं मिलता था, कुछ घरेलू मसरूफियत थी और लेकिन मुझे आप लोगों के मैसेजेस मिले, अपने चाहने वालों के, अपनी यूट्यूब फैमिली के, कि आप दोबारा से उसी सिलसिले का आगाज करें। आप लॉन्ग वीडियोस अपलोड क्यों नहीं करती? हमें आपकी वीडियोस से बहुत कुछ सीखने को मिलता है। जिस बात ने मुझे दोबारा से मोटिवेट किया और आज मैंने दोबारा से वीडियो के लिए टाइम निकाला। आपसे ये इल्तमास है कि प्लीज आप मेरी वीडियो को पूरा देखा करें, सुना करें, आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। मैं आप लोगों के लिए ही वीडियो बनाती हूँ। और एक अच्छा सा कमेंट जरूर छोड़ा करें। हाँ, एक बात और याद रखिए कि आप मुझे राय भी जरूर दिया करें कि आप इस टॉपिक पे बात करें। आप कोई क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं और आप मुझे राय भी दे सकते हैं। ठीक है, आपकी राय का पूरा एहतराम किया जाएगा। मैं आपके मैसेजेस भी पढ़ूंगी, उनके जवाब भी दूंगी। अच्छा, अब अपने टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं। टॉपिक आज कुछ यूं था कि कुछ इधर उधर से मुझे बातें सुनने को मिली कि फलां इलाके के लोग ऐसे होते हैं, फलां इलाके के लोग ऐसे होते हैं। हालांकि मेरा इस बात पे कम यकीन है। मैं किसी भी रवायत को किसी भी इलाके से मंसूब नहीं करती। हाँ, चंद एक लोग उस चीज के पाबंद हो जाते हैं, उनमें वो चीजें देखने को मिलती हैं, तो फिर हम ये समझते हैं कि ये चीज इस इलाके का हिस्सा है। हालांकि दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में, मुख्तलिफ शहरों में आपको मुख्तलिफ तरह के लोग देखने को मिलते हैं। बाज लोग अगर किसी शख्स से मिलते हैं, वो बहुत अच्छा होता है, उनका उस इलाके के बारे में जो तजर्बा है वो अच्छा हो जाता है, वो उस इलाके के बारे में अच्छी राय देते हैं। और बाज औक़ात ऐसा होता है कि उसी इलाके में एक बंदा जाता है और उसका जरा अखड़ और मगरूर बंदे से राब्ता होता है, वो उसके साथ ठीक तरह से बात नहीं करता, तो उसका एक कॉन्सेप्ट और तरह का बन जाता है। उसको लगता है कि इस इलाके के सभी लोग ऐसे ही हैं। इसी तरह यूरोप और पूरे पाकिस्तान में, जहां भी दुनिया के किसी भी हिस्से में आप चले जाएं, तो आपका सामना मुख्तलिफ तरह के लोगों से होता है। एक बार मैंने अपने एक बुजुर्ग थे, उनसे पूछा कि अब बुजुर्गो ये तो बताएं, पाकिस्तान के किस इलाके के लोग ज्यादा खुश अखलाक, मेहमान नवाज आपको लगे हैं? तो उन्होंने कहा कि बेटा कार कराने होंदे ने, पिंड कराने नहीं होंदे। उस वक्त मुझे इस बात की समझ नहीं आई, एज छोटी थी और हमें इस बात को समझने में कोई दिक्कत ही आई कि क्या पिंड कराने होंदे ने और कार कराने नहीं होंदे। सॉरी, पिंड कराने नहीं होंदे, कार कराने होंदे ने, इसका क्या मतलब है? फिर जिंदगी जैसे जैसे गुजरी, लोगों से वास्ता पड़ा, ताल्लुक बना, फिर मुझे समझ आई कि वाकई ये तो हर घर की अपनी एक अलग कहानी होती है, अपनी रवायात होती हैं, अपना एक तरीकाकार होता है। और ये बात मैंने देख के इस बात का हिसाब लगाया, किसी से सुन के नहीं। वो सुन के तो मुझे बात ही समझ ना आई। जब मैंने देखा, फिर मैंने सोचा और उस बात पे गौर किया, तो मुझे लगा कि हाँ, बात तो ठीक ही थी। देखें, आप किसी इलाके में, उसकी वजाहत मैं आपको कुछ इस तरह से करने की कोशिश करूंगी। आप किसी इलाके में जाते हैं, किसी ऐसी फैमिली के यहाँ चले जाते हैं, वो आपसे पूछते हैं आप चाय पियेंगे? तो वो सरसरी आपसे पूछ रहे होते हैं। उनका यही दिल होता है कि मेहमान जो है वो कह दे नहीं नहीं, मुझे जरूरत नहीं है, मुझे तलब नहीं है, और मैं घर से पी के आया हूँ। वो आराम से आपके पास बैठ जाएंगे, आपकी बात को इग्नोर कर देंगे और बल्कि शुक्र करेंगे कि जान छूटी। उसी इलाके में आप किसी घर में चले जाते हैं, वो आपसे पूछते हैं, मैंने खुद आजमा के देखा है, तो वो आपसे पूछेंगे कि आप चाय पियेंगे या पानी पियेंगे? तो आप कहेंगे नहीं नहीं नहीं, जरूरत नहीं है। तो वो कहेंगे कि आपने तकल्फन तो नहीं कह दिया। फिर थोड़ी देर के बाद आपके सामने चाय या पानी ला के रखेंगे और आपको बताएंगे कि मैं चाय पीना चाहती थी खुद, या चाहता था, तो मैंने सोचा एक कप आपके लिए भी बना लूं। तो आप जैसे भी होगा, आप जाहिर है उसका साथ तो देंगे। कुछ इस तरह के लोग होते हैं और अपने अपने तरीके से वो आपके साथ डील करने की कोशिश करते हैं, और उसमें उनकी खानदानी, उनकी नस्ली आदात आपको कुछ इस तरह से नजर आती हैं।
کچھ لوگ بڑی رکھ رکھاؤ سے آپ کے سامنے پیش آتے ہیں، آپ کا بہت احترام کرتے ہیں، مطلب اکثر آپ نے گرانوں میں دیکھا ہے کہ وہ آپ کو اچھی جگہ دیں گے، اٹھ کے جگہ دیں گے، آپ کو دروازے تک چھوڑنے آئیں گے، اور بعض جہاں بیٹھے ہیں وہیں سے کہ اوکے اللہ حافظ۔ یہ ہر گھر کا اپنا ایک طریقہ کار ہوتا ہے۔ ہم جیسے جیسے ماڈرنزم کی طرف کے، ہم نے ماڈرن دنیا کو فالو کرنے کی کوشش کی، ہمیں لگتا ہے کہ اس کے پاس پیسہ زیادہ ہے، وہ مہمان نوازی زیادہ کر سکتا ہے، تو اس بات کا اس سے قطعاً کوئی تعلق نہیں ہے۔ میں نے ایسے بھی لوگ دیکھے جن کے پاس وہ اتنے امیر ہوتے ہیں، اتنے امیر ہوتے ہیں کہ ان کے پاس سوائے پیسے کے کچھ بھی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ ان کے پاس دنیا کی اور کوئی چیز، نہ اخلاق، نہ رویات، نہ اقدار، کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ ان کے پاس صرف اور صرف پیسہ ہوتا ہے۔ اور میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جن کے پاس پیسہ نہیں ہوتا، لیکن وہ اپنی الفاظ سے، اپنے طریقہ کار سے، اپنے رکھ رکھاؤ سے اگلے بندے کا دل لوٹ لیتے ہیں۔ آپ کا دوبارہ اس شخص کے سے ملنے کو، اس کے پاس بیٹھنے کو دل کرتا ہے۔ یہ تو آپ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا سامنا کس طرح کے بندے سے ہوا ہے، اور اس بات کا قطعاً سے تعلق نہیں ہے کہ جس کے پاس زیادہ پیسہ ہوئے گا، اس کے پاس نالج بھی زیادہ ہوئے گا، وہ عقل مند زیادہ ہوئے گا۔ جدے کار وافر مقدار دے وچ کٹھے کڑک دے دانے ہوندے نے، کوئی الطاف ضروری نہیں، اور لوگ سیانے ہوندے نے۔ اکھی میریاں فاقہ کش ویکھے جڑے راٹھ تے رانے ہوندے نے، وقتاں دا مان ضرور ہوندا ہے پر وقت پرانے ہوندے نے۔ تو یہ ایک شاعر کے بڑے خوبصورت الفاظ مجھے لگتے ہیں، یہ کبھی بھی نہیں ایسا ہوتا کہ آپ کے پاس اگر زیادہ پیسہ ہے تو آپ کے پاس عقل زیادہ ہوئے گی۔ بہت سے بیوقوف لوگ ہوتے ہیں اور بہت سے غریب لوگ ہوتے ہیں جو آپ کے اپنے الفاظ سے آپ میں جان ڈال دیتے ہیں اور آپ کی ہر مشکل وقت میں آپ کے کام آنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کی مثال میں آپ کو ایسے دوں گی، دیکھیں سمندر میں بہت پانی ہوتا ہے، بہت زیادہ پانی ہوتا ہے، لیکن آپ اس پانی سے اپنی پیاس نہیں بجھا سکتے۔ پیاسے کو جب بھی پیاس لگتی ہے نا تو وہ چشمے کی تلاش میں نکلتا ہے، کہ چاہے اس میں پانی کم ہوتا ہے چشمے میں، لیکن میٹھا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کو دریا کی ریت لوگ کہیں گے، آپ کو سمندر کی صحرا کی ریت آپ کے کام نہیں آئے گی، وجہ عمارت بنانے کے لیے۔ آپ کو ہمیشہ یہ کہے گا کہ آپ دریائی ریت لے کے آئیں، اس سے آپ کی عمارت بہترین بنتی ہے، آپ کی بلڈنگ میں وہی کام آتی ہے۔ حالانکہ صحرا میں بہت سی ریت ہوتی ہے لیکن وہ اتنی کارآمد نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟ تو اس وجہ سے کسی چیز کی محتاط ہونے سے ضروری نہیں ہے کہ اس میں بہت سی کوالٹیز بھی ہوتی ہیں، اور جس در قلت ہے کسی چیز کی، آپ کو جو نظر آ رہی ہے جو کمی بیشی، تو وہ ایسے ہوئیں گے نہیں، بہت سی اچھی چیزیں آپ کو سیکھنے میں، آپ سمپل سا بندہ نظر آ رہا ہوتا ہے آپ کو اس سے سیکھنے کے لیے بڑی اچھی باتیں مل جاتی ہیں۔ ہم لوگ کہتے ہیں، ہم بعض اوقات یہ سوچتے ہیں اس کا نالج کتنا ہے، اس کی تعلیم کتنی ہے، ہم اسی بندے سے ہی سیکھنے کی کوشش کریں گے۔ نہیں، بعض اوقات بہت کم تعلیم والا بندہ آپ کو بہت دانشوری کی بات کہہ دیتا ہے۔ اس لیے یہ ہماری میتھ ہے، ہم نے اپنے کانسیپٹ بنائے ہوتے ہیں۔ ہر کسی کی بات کو توجہ سے سنیے، پرکھیے، لوگوں کو جانچیے، پھر آپ کو اندازہ ہوگا کون اچھا ہے کون برا ہے، اپنے طریقے سے آپ حساب لگانے کی کوشش کیجئے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ آپ خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ہاں، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کیجئے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، اور کمنٹ ایک ضرور چھوڑیے گا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی۔ میں دوبارہ اس سلسلے کا آغاز کر رہی ہوں، تو انشاءاللہ میرا اور آپ کا ساتھ بنا رہے گا۔ اللہ حافظ، خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔